अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। वैसे ये हुकूमतें खैरियत से रहने तो नहीं दे रही हैं, क्योंकि बुरी खबर है आज। आप सब लोगों को पता है कि ब्लैकआउट है, बिजली गई हुई है, तो कोई भी काम पे नहीं जा पा रहा है। और जो कोई गया भी है तो उसको जाने का वहाँ कोई फ़ायदा ही नहीं है। ना बिजली है, हमारे सारे काम तो बिजली से रिलेटेड है, इसमें कोई ना कहीं बिजली का अमल दखल ज़रूर है। तो हम फारग था मैं, तो मैंने कहा इस टाइम को जो फारग अभी बिजली लाइट नहीं है तो काम पे जाने का फ़ायदा नहीं है, तो चलो इस टाइम को ना यूटिलाइज़ किया जाए। तो आप ये जगह तो देख रहे होंगे आप, मेरे पिछले व्लॉग्स में मैंने यहाँ धनिया, पालक और मूली वगैरह लगाई थी। तो पालक तो कीड़ा वगैरह लगने की वजह से ख़राब हो गई थी थोड़ी सी। तो धनिया मैंने इस्तेमाल किया था ज़रूर, लेकिन वो भी जब बार बार इस्तेमाल करने के बाद एक टाइम आता है जब उसकी लाइफ ख़त्म हो जाती है। तो फिर मैंने ये प्लान किया कि इसकी मिट्टी जो है ना वो ख़राब हो चुकी है, इसमें पत्थर भी थे और कीड़े भी थे। तो मैंने आज छुट्टी का मौके का फ़ायदा उठाते हुए जनाब इसकी मिट्टी पूरी निकाल दी है, डिग किया है इसको। इसमें से जितनी गंदी मिट्टी थी वो सारी की सारी मैंने निकाल ली है। ये तकरीबन 1 फुट गहरा मैंने खड्डा खोदा था, मिट्टी निकाली है 1 फुट नीचे। अब इसमें जो है हम इसको अच्छे से साफ़ कर लेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी रेत मिक्स करेंगे। उसके बाद में फिर थोड़ी खाद मिक्स करेंगे, फिर थोड़ी सी मेडिसिन है जो कीड़े मकोड़े मारने वाली है, उनको थोड़ा सा एक लेयर में वो बिछा देंगे ताकि दोबारा कीड़ा इसमें ना पड़े। क्योंकि अगर कीड़ा पड़ जाता है ना तो वो अंदर अंदर से जड़ों को भी खाता है और पौधे को नुकसान देता है। फिर पौधा जो है ना ज़्यादा फल निकालता नहीं है, पत्ते उसमें उगते हैं तो वो साथ ही मुरझा जाते हैं, इसकी ये निशानी है। तो चले, ये हमने सफाई वगैरह तो सारी कर ली है इसकी। अब हम इसमें मिट्टी वगैरह जो है डालना शुरू करेंगे। ये देखिए, अच्छा मैंने इस दफ़ा ये कोशिश की है, आप भी करके देखिएगा, क्योंकि पहले मैं करता था इस तरीके से। तो इससे फ़ायदा ये होता है कि मिट्टी बहुत बुरबुरी हो जाती है, इसको ना मैंने छान लिया है। छोटे छोटे पत्थर तक जो है ना, ये देखिए ये सारे निकाल दिए मैंने इसमें। ये इतनी बुरबुरी मिट्टी हो जाती है कि आपकी कोई भी सब्ज़ी जो है बड़ी आसानी से ग्रो करती है और पौधा भी बड़ी तेज़ी से फिर फलता फूलता है। और फिर इसमें एक लेयर मैंने जो है मिट्टी की डाली है, फिर एक लेयर उसके ऊपर रेत की डाली है मिक्स करके। फिर मैंने एक लेयर जो है, अब देखें ये मैं इसमें वो डाल रहा हूँ खाद का। ये सारा मिक्स कर दूंगा, फिर उसके बाद में मैं इसके ऊपर मिट्टी डाल दूंगा। इससे ये फ़ायदा होता है कि जब आप इसकी तह बनाते हैं ना, एक लेयर में मिट्टी है, एक लेयर में जो है रेत है, और फिर साथ में आपके ये आ जाती है खाद। तो इससे ये होता है कि पौधे को तमाम जो उसकी ज़रूरियात होती है ना वो मिल जाती है। और फिर पत्थर नहीं होते तो पौधा की जड़ें जल्दी से फैलती है और ऊपर से भी वो उतना ही ज़्यादा ग्रो करता है। चले जी, वो काम तो हमारा हो गया ख़त्म। अब हम आए हैं यहाँ अल्लाह आपका भला करे नर्सरी पे, पौधे वगैरह जहाँ मिलते हैं सारे। तो मेरी कोशिश ये होगी कि सबसे ज़्यादा जो पनीरी है वो मैं इस्तेमाल करूँ। अगर इनके पास नहीं होगी तो फिर मैं बीज लूँगा, बीज से फिर ग्रो करेंगे। तो पनीरी हो ना तो फिर लगा हुआ पौधा सीधा जाके अंदर इसमें मिट्टी में दबा देते हैं और फिर वो छोटा पौधा होता है वो आस्ता आस्ता बढ़ना शुरू हो जाता है, तो आसानी हो जाती है। ये देखिए जी, यहाँ इन्होंने बड़े खूबसूरत खूबसूरत परिंदों के छोटे छोटे घर बना के रखे हुए हैं, रेडी किए हुए। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मिलती है। ये खाद है जी, ये देखिए, ये खाद मैं इस्तेमाल करता हूँ। इसमें 4-5 तरह की खाद थी। एक खाद बड़ी महंगी थी, वो तकरीबन 450-500 की जो थी ना, वो छोटा सा पैकेट था, वो अभी आपको ये दिखाएगा बच्चा। ये देखिए, ये वाली जो खाद है ये 400-500 रुपये की इतना सा पैकेट है। तो वो लेना मैंने ज़रूर मुनासिब नहीं समझा, मेरा बहुत बड़ा काम नहीं है, छोटी सी क्यारी है, उसमें ये मेरी जो नॉर्मल जो है खाद ये भी इस्तेमाल हो जाएगी। तो ये मैंने खाद इनसे ले ली है। अब इनमें से मैं फिर इनसे बीज वगैरह जो है वो लूँगा। इनमें मैंने बहुत सारे बीज ऐसे थे, मेरा दिल कर रहा था कि मैं तरबूज का भी ले लूँ और उसका भी ले लूँ,
خربوزے کا بھی لے لوں، لیکن ان کا فائدہ کوئی نہیں ہے نا، میری جگہ بہت چھوٹی ہے، تو وہی چیز لگائیں جس کا ہمیں ضرورت ہے۔ اچھا، میں نے ان کے پاس دیکھا ہے کہ ہر طرح کے، ہر سائز کے، ڈفرینٹ ڈیزائن کے گملے وغیرہ بھی ان کے پاس تھے مٹی کے نا۔ تو کسی نے اگر بڑا کو پودا لگانا ہے، جیسے امرود کا ہو، لیمن نیمبو کا ہو، یا کوئی اور ایسا چھوٹا فروٹ والا پودا، تو وہ بڑے بڑے گملے بھی ان کے پاس میں ہیں۔ جب وہ زیادہ بڑا ہو جائے تو پھر آپ زمین کو ڈگ کر کے تو اس میں آپ لگا سکتے ہیں، لیکن وہ یہ چھوٹے چھوٹے اتنے بڑے گملوں میں بھی یہ دے دیتا ہے۔ تو ان کی نرسری میں بہت سارا ہر طرح کا پودا ہے، ہر طرح کے فلاور والے بھی ہیں، خوبصورتی والے بھی ہیں، اور ڈفرینٹ لک دینے والے بھی ہیں جو گھروں میں، کوٹھیوں میں لگتے ہیں۔ تو یہ نرسریوں میں ہوتا ہے کہ خود سے ڈھونڈ کے اپنی پسند کی چیز جو ہے نا وہ لینی پڑتی ہے۔ تو وہی میں دیکھنے کے لیے آیا تھا کہ کیا اس میں میرے لیے کوئی اور بھی ایسی چیز ہے جو میں اپنے گھر میں لگا سکتا ہوں۔ تو مجھے 2-4 چیزیں پسند آئی تھی جو میں نے وہاں سے اٹھائی ہیں۔ اب جناب یہ میں یہ دیکھیں، لمبے گھیا، جو لمبے والا سائز میں ہوتا ہے گھیا، وہ، اور پھر اس کے بعد میں پالک کے میں نے بیج لیے ہیں، تو اس کے ساتھ میں نے پھر بھنڈی کے بیج لیے ہیں، اس کے بعد میں نے کریلے کے بیج لیے ہیں، اور اس کے بعد میں نے جو ٹینڈا ہے، ٹینڈے کے بھی لیے ہیں، اور یہ ساری چیزیں میں نے بیج جو ہے نا وہ لے لیے ہیں، تاکہ اپنے گھر میں یہ باہر والی سائڈ پہ دیوار کے ساتھ ساتھ جو ہے وہاں یہ بیل جو ہے بڑی پیاری لگتی ہے۔ ایک تو ان کے پتے بڑے لمبے لمبے ہوتے ہیں، اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ پھر اس میں آپ کو سبزی مل جاتی ہے، اور اتنی زیادہ تعداد میں ہوتی ہے کہ آپ کی سوچ ہوگی۔ تو کیونکہ میں نے پہلے لگائی تھی، مجھے بڑا مزہ آیا تھا، ٹیسٹی، صاف پانی کا، اچھی زمین، اچھی مٹی کا جو وہ سبزی ہوتی ہے نا وہ بڑی زبردست ہوتی ہے۔ اب جناب یہ میں نے ٹماٹر، مجھے پنیری میں جو ملے تھے 2 چیزوں کا ہی صرف ملا، ان کے پاس زیادہ نہیں تھا، تو مجبوراً مجھے وہ لینا پڑا۔ ان میں نے ٹماٹر کے لیے ہیں، اس میں دیکھیں گے، میں آپ کو دکھاتا ہوں، چھوٹے چھوٹے ٹماٹر لگے ہوئے بھی ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ پودا اس نے مجھے دیا تھا، مریل سارے ہوئے ہوئے ہیں، سردی کی وجہ سے کنگڑے ہوئے ہیں، تو کوئی بات نہیں، ہم ان کو بھی چلا لیں گے، جان پیدا ہو جائے گی اللہ نے چاہا تو۔ جب آپ محنت کرتے ہیں تو رنگ لے ہی آتا ہے کوئی نہ کوئی، اللہ تعالیٰ آپ کی محنت کا۔ تو وہ میں نے لیے، پھر مرچی میں نے لی۔ اب یہ جناب دیکھے بڑے خوبصورت فلاور ہیں، مجھے بڑے پسند آئے تھے، لیکن میرے پاس جگہ نہیں تھی، تو یہ بالکل پھول گوبھی کی طرح، بند گوبھی کی طرح پیارے پیارے لگتے ہیں جی۔ جو ہم نے چیزیں لینی تھی وہ ساری چیزیں ہم نے مکمل کر لی ہیں۔ اب ہم جو چیزیں ہماری ضرورت تھی وہ ہم نے پوری کر لی ہے۔ اب ہم گھر کی طرف نکلیں گے، گاڑی میں بیٹھ گئے ہیں۔ اب یہ نرسری جو ہے یہ زیادہ دور نہیں تھی، ہمارے گھر کے بالکل قریب ہی تھی، تو اسی لائن میں اور بھی بہت ساری نرسریاں ہیں، لیکن یہ نرسری مجھے تھوڑی لگی تھی زیادہ قریب تر، تو میں نے اس میں سے لے لیا۔ حالانکہ یہ تھوڑی سی مہنگی تھی، ایکسپینسو تھی، لیکن انہوں نے چیزیں بڑی خوبصورت لگائی ہوئی تھی۔ یہ جناب اب ہم واپس گھر کی طرف ہو گئے ہیں، اور گھر آتے ہی میں نے سب سے پہلے جو ہے نا ان پودوں کو لگایا ہے، تاکہ یہ پہلے ہی مرجھا چکے ہوئے تھے بیچارے، کہیں یہ نہ ہو کہ یہ بالکل ہی مر جائیں، تو اس سے پہلے یہ مر جائے تو میں نے لگا دیا۔ بڑے پیارے پیارے آپ دیکھیں، مرچی میں نے لگائی، مرچی کے چاروں پودوں کو آمنے سامنے فاصلے پہ رکھ کے لگا دیا۔ اب اس میں سے بڑی پیاری پیاری مرچی نکلے گی، اور آپ ڈیلی اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ تو جناب اگر آپ کو میرا بلاگ پسند آیا تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور سبسکرائب کیجیے گا۔ اور باقی چیزیں بھی میں نے یہاں لگانی ہیں، لیکن وہ نیکسٹ کوئی بھی چھٹی ملے گی تو اس میں یہ کام کروں گا انشاءاللہ، تو پھر آپ کو اس سے بھی اپڈیٹ کروں گا۔ اللہ حافظ۔